हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू सोच नगर। तो आज हमारा इंट्रोडक्शन का फर्स्ट एपिसोड स्टार्ट होता है। इस वक्त रात का बहुत लेट टाइम है, अंधेरा है, खामोशी है, सुकून है और कायनात में फैली हुई कुछ आवाज़ें, कुछ सराहटें हैं जो मुझे मजबूर कर रही हैं कि मैं अपने ख़यालात और सोचों को एक मरकज़ पे ला के आप लोगों से गुफ्तगू करूं। सबसे पहले आप क्योंकि इंट्रोडक्शन है तो मुझे लगता है कि मुझे अपने बारे में ही ज़्यादा बताना चाहिए। तो सबसे पहले मैं ये बताना पसंद करूँगी कि इस पॉडकास्ट का नाम सोच नगर क्यों है। मुझे दरअसल सोच की ताकत पे, ख़याल की ताकत पे बहुत ज़्यादा यकीन है। शायद आपको अजीब लगे, लेकिन हाँ, मैं टेलीपैथी पे, इंट्यूशंस पे, ड्रीम्स पे और सुपर नेचुरल पे, हॉरर थिंग्स पे मैं काफ़ी बिलीव करती हूँ और इन सब टॉपिक्स को भी हम यहाँ पे कवर करेंगे। बचपन से स्टार्ट करते हैं। तो मुझे नहीं याद पड़ता कि कब से, शायद जब मुझे पेंसिल फेरना आई थी तभी से मैं डेली जर्नलिंग करती हूँ, मीन्स टू से डायरी लिखती हूँ और जो भी दिन में करती हूँ, रात में ख्वाब देखती हूँ, जो भी करती हूँ या जो भी मुझे इम्पॉर्टेंट लगता है वो मैं लिखती हूँ। तो आप कह सकते हैं कि मैं बोर्न राइटर हूँ। और हाँ, किताबें पढ़ने का बहुत ज़्यादा शौक़ है और अपनी फेवरेट बुक्स, जो बुक्स आप पढ़ रही हूँ, जो मेरे दोस्त पढ़ रहे हैं, इर्द गिर्द करीबी लोग पढ़ रहे हैं या जो लोग मुझसे शेयर करते हैं, उन्हें भी हम यहाँ पे कवर करेंगे। फेवरेट राइटर की बात आए तो नो डाउट सबसे ज़्यादा फेवरेट राइटर तो मेरा सिडनी शेल्डन है, देन विलियम फॉल्कनर। और लेकिन मैंने स्टार्ट जिस राइटर को पढ़ने से किया था तो ऑब्वियसली R.L. स्टाइन, लाइक सो मैनी अदर किड्स। तो R.L. स्टाइन इज़ अमेजिंग और क्योंकि मुझे मर्डर मिस्ट्रीज़ बहुत पसंद हैं तो एगाथा क्रिस्टी, शी इज़ माई फेवरेट। तो हम बातें करेंगे यहाँ पर, कभी पेंटिंग्स में खोएंगे, कभी किताबों और किस्सों में और कहानियों में किरदारों से बातें करेंगे और कभी अपने दिल की बातें कहेंगे, कुछ सच्चाइयाँ ऐसी जो हम कभी किसी से नहीं कहते या कहते हुए डरते हैं। एक्चुअली डर किस बात का होता है, हम खुद अपनी लिमिट्स को जो है क्या कहते हैं, हदूद को क्रॉस करने से डरते हैं। शायद हम अपने इर्द गिर्द एक खोल बना लेते हैं। हमारा जो डर होता है, जो खौफ होता है, वो दरअसल हमें कमज़ोर करता है। तो मुझे लगता है कि सीक्रेट्स नहीं रखने चाहिए और जिस चीज़ से आपको डर लगे या जिसको आप छुपाना चाहें उसको अगर आप बोल्डली फेस करें और एक्सेप्ट करें, ख़ास करके अपनी गलतियों को, तो हम बेहतर इंसान बन सकते हैं और ये हमारी ताकत में इजाफ़ा करता है। वैसे भी अगर आप कुछ गलत करते हैं, मेरी वैसे ये आदत है कि अगर मुझे ज़िंदगी के किसी भी हिस्से में कभी भी ये एहसास हो कि मैंने कभी किसी के साथ कुछ गलत किया है या मुझसे मिस्टेक हो गई है, तो मैं उसे एक्सेप्ट करती हूँ। और शायद यही मेरी कामयाबी या एक स्ट्रॉन्ग करैक्टर का जो है वो राज है। तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिन पे आम लोग जो हैं वो यकीन नहीं करते, लेकिन मैं अपने ख्वाबों पे बहुत यकीन करती हूँ। मैं जो सोते में देखती हूँ अब वो मोस्टली सच ख्वाब होते हैं, इसलिए मैं दूसरे लोगों के भी ख्वाब सुनती हूँ और उन पे गौर करती हूँ। अक्सर मैं अपनी दोस्तों से, सबसे इर्द गिर्द के लोगों से पूछती हूँ ख्वाब क्या देखा। और खाने का भी शौक़ है तो खाने की भी बातें होंगी, बहुत सारी बातें हम करते रहेंगे, सोशल टॉपिक्स को भी कवर करेंगे और बहुत सारी चीज़ों को हम देखेंगे, लोगों को समझने की कोशिश करेंगे, कुछ पेचीदा माजी के किरदार, हिस्ट्री, सब कुछ। और जो भी बात हमारे मन में आए, जैसे हम डायरी पे लिखते हैं तो हम आपस में भी इसी तरह से बातचीत करेंगे। मुझे हाँ, रात का अंधेरा बहुत पसंद है। मुझे रात का टाइम दिन से ज़्यादा पसंद है। दिन को मैं ज़्यादातर, अगर वैसे मैं बहुत कम सोती हूँ, लेकिन अगर सोऊं तो मैं ज़्यादा दिन के वक्त सोना पसंद करती हूँ। और खाने का मुझे काफ़ी शौक़ है, लेकिन मैं बहुत कम क्वांटिटी में खाती हूँ, लेकिन अच्छा खाती हूँ। खाने का बहुत शौक़ है।
اس کے علاوہ میں بچپن سے ہی تنہائی پسند ہوں. میرا بچپن تھوڑا سا آپ اس سینس میں کمپلیکس کہہ سکتے ہیں کہ میری لائف میں سوائے میرے فادر کے there was nobody جو میرے ساتھ زیادہ اٹیچ ہوتا یا پیار کرتا یا شفقت دکھاتا, اور میں آپ کہہ سکتے ہیں شفقت سے محروم رہی ہوں. شاید یہی وجہ ہے کہ لکھنا پڑھنا, کتابیں, کہانیاں اور دوسروں کو سمجھنا, دوست بنانا, دوستوں کا خیال رکھنا مجھے اچھا لگتا ہے. کیونکہ انسان دو طرح کے ہوتے ہیں. ایک طرح کے وہ ہوتے ہیں جن کے ساتھ اگر کچھ برا ہو تو وہ مزید برے ہو جاتے ہیں, اور ایک وہ لوگ ہوتے ہیں جن کے ساتھ کچھ برا ہو تو وہ کوشش کرتے ہیں کسی اور کو کبھی کوئی تکلیف نہ پہنچے. تو شاید میں دوسری کیٹیگری میں آتی ہوں. اور مجھے بہت اچھا لگتا ہے اگر میں کبھی کسی کی مدد کر سکوں تو, اور زیادہ خوش رہتی ہوں میں اس چیز میں. زیادہ میرے بچپن میں جو میں نے محسوس کیا کہ جس وجہ سے میں لکھنے میں اور بہت ساری چیزوں میں جو میری بیسکلی میں سمجھتی ہوں کہ جس چیز نے مجھے بہت فائدہ دی ہے وہ تنہائی ہے. جتنا ہم تنہا رہتے ہیں اتنا ہم خدا سے قریب ہوتے ہیں. جتنا ہم تنہا رہتے ہیں, خدا سے قریب ہونے کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ آپ بہت زیادہ, بعض لوگ بہت زیادہ مطلب مذہبی دکھتے ہیں لیکن ہوتے نہیں ہیں. بعض لوگ ذرا ماڈرن ہوتے ہیں لیکن پھر بھی مذہبی ہوتے ہیں. تو ہاں, میں اپنے فادر کو بہت مس کرتی ہوں. بابا کے علاوہ میرا کوئی رشتہ تھا ہی نہیں, اور ان کے علاوہ میرے ماضی میں ایسا کچھ نہیں ہے جسے میں یاد کر سکوں. ماضی میرا تھوڑا سا سٹریسفل تھا, پریزنٹ میرا بہت اچھا ہے, اور فیوچر کے لیے تو میں ہمیشہ ہی بہت ہوپفل رہتی ہوں. پسندیدہ رنگ میرا سفید ہے اور بلو ہے, اور خوشبو مجھے اچھی لگتی ہے. کینڈلز پسند ہیں, کتابیں پسند ہیں, اور زیادہ وقت میرا انہی چیزوں میں گزرتا ہے. بچپن میں میری جو دوستیں تھیں اور دوست تھے جو بھی لوگ, میرا جس کے ساتھ بھی جب بھی کبھی کوئی کنیکشن ہوا ہے ہمیشہ رہا ہے. اور میری زوڈیک سائنس پہ بھی مجھے بہت یقین ہے, اور مطلب میں انٹرسٹ لیتی ہوں اسٹرالوجی میں بھی. پامسٹری میں نہیں لیتی لیکن اسٹرالوجی میں مجھے کافی انٹرسٹ ہے. ٹیرو کارڈز میں بہت زیادہ دلچسپی ہے اور میں ٹیرو کارڈز نکالتی بھی ہوں, تو جسٹ فار مائی اون سیلف لیکن نکالتی ہوں. اور بہت ساری باتیں دھیرے دھیرے ہم ایک دوسرے سے کرتے چلے جائیں گے, اور میرا خیال ہے کہ نیکسٹ میں جو ایپیسوڈ کروں گی وہ ٹیلی پیتھی کے ٹاپک پہ ہی کروں گی, کیونکہ اب ہمارا پلیٹ فارم ہی یہ ہے سوچ نگر, تو سوچ کی طاقت کے بارے میں ڈسکس کرتے رہا کریں گے. آپ نے کبھی اکثر محسوس کیا ہوگا کہ آپ کبھی کسی کے بارے میں بہت اسٹرانگلی سوچتے ہیں اور جو سوچتے ہیں وہ اسی طرح سے ریئیکٹ کرتا ہے, تو یہ بھی ایک ٹیلی پیتھی کی مائنر سی فارم ہے. اچھا, اکثر لوگ کہتے ہیں کہ ٹیلی پیتھی اور اسٹرالوجی جو ہے ایگزسٹ نہیں کرتی, لیکن یہ غلط ہے. آپ لوگوں کو شاید پتہ نہیں ہے کہ آرمی میں اور بہت سارے اس طرح کے جو امپورٹنٹس ڈپارٹمنٹس ہیں ان میں اسٹرالوجی اور ٹیلی پیتھی باقاعدہ ایک سبجیکٹ ہے اور یہ پڑھایا جاتا ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ اس کی ایگزسٹنس ہے. پاکستان میں ایک رائٹر رہے ہیں, اب کچھ آئی گیس 1-2-3 سال پہلے, 2-4 سال پہلے ان کی ڈیتھ ہو گئی ہے. ان کا نواب محی الدین, نواب محی الدین ان کا نام تھا, اور ہی روٹ اے ویری اسپلینڈڈ سیریل آن دس ٹاپک ٹیلی پیتھی, دیوتا کے نام سے. سسپینس میں بہت چلتی رہی ہے, کوئی میرا خیال 40-50 سال تک وہ لکھتے رہے ہیں, اور ان کا ٹاپک جو تھا وہ یہی تھا. میرے فادر پڑھتے تھے یہ اسٹوری, اور پڑھنے کا جو شوق ہے آف کورس میں نے اپنے فادر سے صرف گڈ لکس ہی انہیریٹ نہیں کی, پڑھنے کا شوق بھی جو ہے مجھے انہی سے شاید ورثے میں ملا ہے. اور یہ دیوتا کے رائٹر کے بارے میں بتا رہی تھی آپ کو, مجھے